अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानी। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आज सऊदी अरब पहुंचे दूसरा रोज है, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान की शहबाज शरीफ से मुलाकात नहीं हुई और हमारे ज़राए ये कन्फर्म कर रहे हैं कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने शहबाज शरीफ से मुलाकात से इनकार कर दिया है। यानी एमबीएस की मुलाकात शहबाज शरीफ से नहीं होने जा रही, दैट्स फॉर श्योर। और इस हवाले से हमारे जराए कंफर्म कर रहे हैं। पाकिस्तान में ये पोस्ट किया जा रहा था कि वजीर आजम शहबाज शरीफ दौरे सऊदी अरब पे गए हैं, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में उनको शिरकत करनी है। 28 से 29 अप्रैल 2 रोज तक ये आलमी इक्तसादी फोरम होगा और इसमें 92 ममालिक के मंदूबीन शिरकत कर रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने शहबाज शरीफ को खुसूसी दावत दी है, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान और शहबाज शरीफ के माबैन कोई बाज़ाब्ता मुलाकात नहीं होने जा रही। इसके अलावा अहम बात यह है कि 92 ममालिक के जो मंदूबीन शिरकत कर रहे हैं, उसमें वज़राए ख़ारिजा की सतह के लोग हैं, उसमें उनके एक्सपर्ट्स की सतह के लोग हैं, उसमें वज़राए आज़म की कोई तादाद ऐसी नहीं है कि जो इस फोरम में शिरकत कर रही हो। हमारे वज़ीर आज़म जिस वक़्त रियाज़ पहुँचे तो उनको भी उनका जो अ, इस्तकबाल है रियाज़ में पहुँचने पर, वो डेप्यूटी गवर्नर की जानिब से किया गया। यानी वहाँ पर कोई ऐसा हाई ऑफ़िशियल मौजूद नहीं था जो वज़ीर आज़म को रिसीव करने के लिए वहाँ पर एयरपोर्ट पर पहुँचता। और जो उनके डेप्यूटी गवर्नर हैं, जनाब शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अज़ीज़, उन्होंने एयरपोर्ट पर, रियाज़ एयरपोर्ट पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का इस्तकबाल किया। अब मैं सबसे पहले उनके दौरे के अहदाफ रख दूँ और फिर आपको ये बताऊँगा कि एमबीएस के साथ जो पोस्ट किया जाता है कि शरीफ फैमिली के बड़े देरीना ताल्लुकात हैं, नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ के साथ बड़े ताल्लुकात हैं। और फिर ये बताया जाता है कि इमरान खान के ऊपर मोहम्मद बिन सलमान ने को गुस्सा किया था या मोहम्मद बिन सलमान और इमरान खान के माबैन ताल्लुकात खराब हो गए थे, तो असल हकीकत क्या है। और एट दिस पॉइंट इन टाइम जो नाराज़ी है वो सऊदी अरब की शहबाज शरीफ साहब के साथ या नवाज शरीफ के साथ या इस वक्त की हुकूमत के साथ क्या हो रही है, और अल्टीमेटली इमरान खान से मुताल्लिक जो रास्ता है वो कैसे हमवार होने जा रहा है। और ये रास्ता खुद सऊदी अरेबिया से और मोहम्मद बिन सलमान के रास्ते ही उसी प्लेटफॉर्म से निकलेगा। तमाम तर डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा। ये जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हो रहा है 28 और 29 2 रोज के लिए, इसमें किन किन एजेंडाज के ऊपर किन टॉपिक्स पर बात होने जा रही है। सबसे पहले तो आज अभी अब से कुछ ही देर पहले वजीर आजम ने एक खुसूसी इजलास से खिताब किया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के, जो सेहत के शोबे से मुताल्लिक था। और उसमें बिल गेट्स फाउंडेशन की बहुत तारीफ की है, उसमें मोहम्मद बिन सलमान की तारीफ में ज़मीन व आसमान के कुलाबे भी मिलाए हैं। आज और कल ये 2 रोज़ इजलास जारी रहेगा। अच्छा, इसके दौरान तरक्की और तवानाई के हवाले से मुख्तलिफ सेशंस होंगे। इसमें जो सेशंस बुलाए गए हैं खुसूसन वो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ के से मुताल्लिक हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक है, जामे तरक्की, इलाकाई ताउन और आलमी तरक्की के तनाजुर में तवानाई के मुतवाज़न इस्तेमाल के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ दुनिया के सामने रखेंगे। और साइड लाइन्स पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात जो है वो, और जो है वो दीगर मंदूबीन से भी होगी। अब जो साइड लाइन्स पे होने वाली मुलाकातें हैं, जो बड़ा इंपॉर्टेंट एजेंडा था या पॉइंट था वज़ीर आज़म के सऊदी अरब पहुँचने का, वो ये है कि क्रिस्टलिना जॉर्जिवा जो एमडी आईएमएफ हैं, वो यहाँ पर पहुँच रही हैं। और कभी इम्कानात ये हैं कि एमडी आईएमएफ से शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हो जाएगी। इससे पहले भी एमडी आईएमएफ से जब स्टैंड बाय अरेंजमेंट या एग्रीमेंट का मामला था, तो शहबाज शरीफ साहब ने खुद बताया कि नाक से लकीरें आईएमएफ ने निकलवाई। और फिर शहबाज शरीफ का क्रिस्टलिना जॉर्जिवा से हाथ मिलाते हुए, मुसाफा करते हुए एक विजुअल भी सामने आ गया था। और क्रिस्टलिना जॉर्जिवा ने खास इनायत की थी पाकिस्तान के ऊपर कि स्टैंड बाय एग्रीमेंट मिल गया था। पाकिस्तान की सिस्कियाँ लेती हुई निज़ाम तनफ़ुस जिसका ख़राब हुआ है मईशत, उसको कुछ सांसें फराम कर दी थी आईएमएफ ने। तो अब भी कभी इम्कानात यही है कि आईएमएफ से चंद डॉलर्स लेने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मुकम्मल और पूरे तरीके से दौड़ धूप करेंगे। और क्रिस्टलिना जॉर्जिवा से ये जो मुलाकात है, ये बुनियादी मुलाकात है। और जो इंटरनेशनल क्रेडिटर्स हैं, जो सरमायाकार वहाँ पर पहुँच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई वज़राए आज़म की सतह के लोग मौजूद नहीं हैं। यहाँ पर वज़राए ख़ारिजा की सतह के लोग डिफरेंट कंट्रीज़ के शिरकत कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर आज़म यहाँ पर मौजूद हैं। जो दीगर 92 कंट्रीज़ हैं, उनके अंदर से जो मुख्तलिफ मंदूबीन हैं, उसमें एक्सपर्ट्स लेवल के लोग हैं, इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स हैं, उनकी फाइनेंशियल टीम्स जो हैं वो इस मौके के ऊपर मौजूद हैं। लेकिन पाकिस्तान की ना सिर्फ ये कि इकोनॉमिक टीम मौजूद है, बल्कि खुद वज़ीर आज़म पाकिस्तान उस वक्त को, उस डेलीगेशन को लीड कर रहे हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब साहब भी और दीगर लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन दीगर जो ममालिक हैं उसमें, मतलब आप जर्मनी की बात कर लें, आप उसमें यूके की बात कर लें, फ्रांस की बात कर लें, अमेरिका की बात कर लें, ऐसा नहीं है कि वहाँ पर कोई
وزرائے اعظم کی سطح کے ہیڈز آف اسٹیٹس کی سطح کے لوگ موجود ہوں، بلکہ ہمارے ہاں سے صرف وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ پہنچے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ایم بی ایس سے متعلق یہ پوز کیا جاتا ہے کہ ایم بی ایس کے عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی تعلقات بہت اچھے نہیں تھے، اور ایم بی ایس نے ناراضی کا اظہار کیا تھا، اور الٹیمیٹلی عمران خان گورنمنٹ ہیڈ ٹو پے دا پینلٹی. اب یہ کہانی ہے جو بنائی گئی ہے، اور پھر یہ کہانی کہ عمران خان صاحب نے کوئی کیبنٹ کے اجلاس کے اندر ایم بی ایس کو گالی دے دی تھی، اور وہ بات ان کے سفیر کے تھرو ایم بی ایس تک پہنچی، اور اس نے بہت زیادہ غصہ کیا، اور اس کے بعد وہی بات عمران خان کی حکومت کے جانے کا موجب بنی. ریسنٹلی بھی جب شیر افضل مروت نے ایک سٹیٹمنٹ دیا اور اس میں کہا کہ سعودی عربیہ بھی رجیم چینج آپریشن کے اندر شامل تھا، تو عمران خان صاحب نے خود شیر افضل مروت کی سرزنش کی، کیونکہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ محمد بن سلمان جتنی رسپیکٹ اور جتنا ریگارڈ عمران خان کا کرتا ہے، شاید ہی اتنی رسپیکٹ اور اتنا ریگارڈ شہباز شریف کے لیے یا نواز شریف کے لیے ہو. اور یہی وجہ ہے کہ جس وقت وزیر آباد اٹیک میں عمران خان صاحب کو گولی لگی تھی، تو سب سے پہلے اگر کسی ہیڈ آف دی اسٹیٹ نے کال کی تھی تو وہ محمد بن سلمان تھے، اور انہوں نے عمران خان کو کال کر کے عمران خان کی خیریت دریافت کی تھی. اب بھی محمد بن سلمان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ملک کے اندر اگر اسٹیبلٹی لانی ہے، معاملات کو ٹھیک کرنا ہے، سعودی عربیہ پاکستان میں انویسٹمنٹس کرے گا، لیکن ملک میں پولیٹیکل جو اسٹیبلٹی ہے وہ اسی وقت آئے گی جب عمران خان صاحب کو ریلیز کیا جائے گا، یا عمران خان جو ایک بڑا پاپولر لیڈر ہے اس کو جیل سے نکالا جائے گا. تو اس حوالے سے ابھی بھی جو ایم بی ایس ہے وہ آن بورڈ ہے عمران خان کے معاملات کے اوپر. سعودی عربیہ اس تمام تر معاملے کے اوپر کڑی نظر رکھے ہوئے ہے، کیونکہ سعودی رجیم جو کرنٹ رجیم ہے وہ پرانی نہیں ہے کہ جس میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس طرح کے انپریسیڈنٹڈ تعلقات ہوتے تھے کہ جس میں ساری چیزوں کو پس پش ڈال دیا جاتا تھا، اور سعودی عربیہ جو ہے وہ فنڈنگ دے کے گرانٹ میں تبدیل کر دیتی تھی اس کو. ایسا نہیں ہے. ناؤ دے مین بزنس. وہ ملک میں اگر سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کو اگر کوئی پیسے دے رہے ہیں تو وہ اس کا چیک اینڈ بیلنس بھی رکھنا چاہتے ہیں. وہ یہ دیکھنا بھی چاہتے ہیں کہ اس پہ ڈیلیور کون کرے گا، کون ہے جو کام کر کے دے گا. یہی وجہ ہے کہ اس وقت بھی ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سعودی عربیہ کے معاملات بہت سیدھے ہیں. اسٹیبلشمنٹ بھی سعودی عربیہ کی طرف دیکھتی ہے. یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کے سعودی عرب پہنچنے سے پہلے چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر سعودی عربیہ پہنچے، اور گارنٹر بھی اس سارے معاملے کے اندر پرٹیکولرلی جو ایس آئی ایف سی کا معاملہ ہے، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل، اس پر انہوں نے ایم بی ایس کو کنونس کیا ہے. اور اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل کے سلسلے میں ہی اسٹیبلشمنٹ نے شہباز شریف صاحب کو سعودی عربیہ بھجوایا ہے. اور ظاہر فرنٹ پہ وزیر اعظم ہے لیکن پیچھے کوئی اور ہے. اور ایم بی ایس بھی یہ چاہتے ہیں کہ اگر ہم نے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل کے اس پلیٹ فارم کو ٹیپ ان کرنا ہے یا اس کے اندر کوئی انویسٹمنٹس ہونی ہے، تو ملک کے اندر سیاسی استحکام ضروری ہے، اور سیاسی استحکام کے لیے عمران خان بہت ضروری ہے. یہ بات میں بڑے باوسوق انداز میں کر رہا ہوں، اور ان تمام تر کہانیوں کی جو کہانیاں گھڑی گئی ہیں، زیب داستان کے لیے بتائی گئی ہیں، میں اس کی اس فورم کے ذریعے سے تردید بھی کرتا ہوں. اور اس حوالے سے ظاہر ہے یہ بات سوٹ پاکستان مسلم لیگ نون کو کر رہی تھی یا پی ڈی ایم کو بہت زیادہ کر رہی تھی، تو ایک بیانیہ بڑی تیزی سے اور شد و مت سے بنایا گیا اور اس کی ترویج بھی کی گئی. لیکن آج صورتحال اس کے بالکل برعکس ہے. اور میں پھر ری ایٹریٹ کر دوں کہ آنے والے 24 گھنٹے عمران خان کے لیے بڑے اہم ہوں گے. خاص کر بشرا بی بی کی ریلیز سے متعلق معاملات خاصی حد تک میچور ہو گئے ہیں، اور آپ کو یہ خبر ملے گی کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان دے آر کمنگ کلوز ناؤ، دے ہیو اسٹارٹڈ کمنگ کلوز. اور وہ جو رومانس ہے وہ ایک بار پھر سے شروع ہو گیا ہے، اور بشرا بی بی کی جو رہائی ہے وہ اس سلسلے کی ایک بنیادی کڑی ہوگی. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.